स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल क़ादर। आइए 11 जनवरी की देखते हैं स्पीड न्यूज़। इसराइल ने यमन में हौसियों के ठिकानों पर की शदीद बमबारी, पावर स्टेशन और फौजी तंसीबात ज़ेरे निशाना, एक शख्स की मौत, 16 जख्मी, हमास ने की मजम्मत। यमनी कौम में खौफ का कोई नाम नहीं। यमन के मुख्तलिफ इलाक़ों में सहियूनी, अमेरिकी व बरतानवी जारहियत के खिलाफ और अहल गज़ा की हिमायत में हज़ारों अफराद का अजीम एहतजाज। मुल्क शाम के दमश्क की तारीख़ी जामा मस्जिद उमवी में मची भगदड़, मुफ्त खाने की तकसीम की दावत के बाद हुई भगदड़ में 4 अफराद की मौत, दर्जनों ज़ख्मी। डोनाल्ड ट्रंप रूसी सदर से बखुशी मुलाकात के ख्वाहा। रूसी सदारती दफ्तर क्रेमलिन ने ट्रंप के बयान को करार दिया खुशानंद, कहा पुतिन ट्रंप से मुलाकात को तैयार। ब्रिटेन में शदीद बर्फबारी, निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर। सर्द तरीन रात का टूटा 15 साला रिकॉर्ड, -16 डिग्री तक गिरा टेम्परेचर, बर्फ की नई वार्निंग जारी। सऊदी अरब में भी शदीद बारिशों का सिलसिला, इतवार तक शदीद बारिश का सिलसिला जारी रहने का अंदेशा। बारिश के साथ चलेंगी 60 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से आंधी। अमेरिका पर कुदरत का कहर, आग के सामने बेबस हुआ अमेरिकी शहर लॉस एंजल्स, 11 अफराद हलाक। आग की जद में कई फिल्मी शख्सियात के घर, हज़ारों इमारतें जलकर खाक, अरबों का नुकसान, पानी की किल्लत से भी कोहरा, सुर्ख रंग में सूरज हुआ तुलू। बेकाबू हुई लॉस एंजल्स में जंगलाती आग, गजा में इस्राएली नस्ल कुशी की हिमायत करने वाले हॉलीवुड एक्टर जेम्स वुड्स का भी जल गया घर, तो रोने लगे एक्टर। लॉस एंजल्स में लगी आग को महबूबा मुफ्ती ने गजा की तबाही से जोड़कर दिया बड़ा बयान, कहा तबाही देखने वालों को अब गहराई से समझ में आएगा कि गजा का दर्द क्या है। महाकुंभ में वही लोग जाएंगे जिन्होंने गुनाह किए। महाकुंभ को लेकर एमपी चंद्रशेखर आजाद के इस बयान से कई हिंदुत्ववादी लीडर्स व बीजेपी कायदी नाराज। ईवीएम का मतलब हर वोट मुल्ला के खिलाफ। ईवीएम के खिलाफ जारी अपोजिशन की तनकीदों के दरमियान महाराष्ट्र के वजीर नितेश राणे ने फिर दिया इंतहाई मुतनाज़ा बयान। हालिया पॉडकास्ट इंटरव्यू में पीएम मोदी ने खुद को बताया इंसान, कहा उनसे भी होती है गलतियां। संजय राउत ने किया तंज, कहा मोदी भगवान है, मैं उन्हें नहीं मानता इंसान। आला तालीम में मुदाखलत, कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की बीजेपी व आरएसएस पर तनकीद, कहा नौजवानों के साथ धोखाधड़ी मोदी की एजुकेशनल पॉलिसी। भाजपा एक साजिश के तहत जहां 2 से 3 वोट होते हैं वहां पर कर रही 25 से 30 वोटों की दरख्वास्तें। प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय सिंह का सनसनीखेज दावा। मध्य प्रदेश में बीजेपी रहनुमा हरवंश सिंह राठौड़ के घर पर इनकम टैक्स का छापा। घर से सोना, करोड़ों नकद और बेनामी इंपोर्टेड कारें समेत 4 मगरमच्छ बरामद। सावरकर पर मुबैना काबिल एतराज़ तबसरा। हैतिक इज्जत केस में कांग्रेस कायद राहुल गांधी की जमानत मंजूर, पुणे की खुसूसी अदालत ने दी मंजूरी। बीजेपी गाली देने वाले रमेश भिदोड़ी को बनाने जा रही है दिल्ली में वज़ीर आला का चेहरा। सीएम आतिशी का दावा, कहा अगर आम आदमी पार्टी जीती तो केजरीवाल बनेंगे चीफ मिनिस्टर। राजस्थान के भिलवाड़ा में वीएचपी और बजरंग दल का त्रिशूल दीक्षा प्रोग्राम। मुसलमानों के खिलाफ जमकर की गई नफरती बयानबाजियां, अक़लियती तबके को निशाना बनाने की दी गई धमकियां। कर्नाटक के बागलकोट में श्री राम सेना के कारकुनों ने दी राइफल चलाने की ट्रेनिंग। वायरल हुई वीडियो तो नींद से जागी कर्नाटक पुलिस ने लिया एक्शन, केस किया दर्ज। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह दरगाह अजमेर शरीफ का 813वां उर्स पुरअमन तरीके से इख्तिताम पजीर। चढ़ाई जाएगी शुक्राने की चादर। पाकिस्तानी ज़ायरीन का छत्ता भी पहुंचा था अजमेर। मूसी रिवर ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट, तफसीली प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार होने से पहले ही सीएम रेवंत रेड्डी का बड़ा बयान, कहा प्रोजेक्ट का काम हो चुका है शुरू।
فارمولائی کار ریس معاملے میں تحقیقات کے درمیان اپنے والد KCR سے KTR کی جذباتی ملاقات، ہمت و دلیری کے ساتھ مقدمات کا سامنا کرنے کا دیا مشورہ۔ سائبر فراڈ مقدمات میں اضافے کے درمیان حیدرآباد سائبر کرائم پولیس کا سائبر دھوکے بازوں کے خلاف بڑا ایکشن، کئی ریاستوں میں چھاپے ماری، 23 افراد گرفتار۔ قومی شاہراہ پر آپس میں ٹکرا گئی 2 بائکس، تلنگانہ کے ضلع جگتیال میں بھیانک سڑک حادثہ، بائکس تصادم میں 3 افراد ہلاک، حادثے کی وجہ علاقے میں دوڑی غم کی لہر۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت میں 100 روپے کا اضافہ، قیمت 80,600 روپے، 22 کیرٹ 73,000 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 930 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، SIM کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔